नाज़रीन, ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल की रिपोर्ट सबके सामने है। इस रिपोर्ट के आ जाने के बाद जहां कुछ हल्के हुकूमत के ऊपर तनकीद करते नजर आते हैं, करप्शन के हवाले से बात करते नजर आते हैं, वहीं हुकूमती वुज़रा और मुशीरान भी अपना दिफा करते नजर आए हैं। और यह कहा जाता रहा है कि पुराने इसमें आशारिये शामिल किए गए हैं, पुरानी हुकूमतों का मलबा है जो कि मौजूदा हुकूमत के ऊपर डाला गया है और मौजूदा हुकूमत की यह जिम्मेदारी नहीं है। ये वो तमाम बातें हैं, क्योंकि एक रिपोर्ट अगर आती है, उस रिपोर्ट की यही वो रिपोर्ट है जो माजी के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन उस वक्त और इस वक्त मौजूदा वजीर आजम, तब भी वो ये कहते थे कि जब ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल की रिपोर्ट आया करती थी तब वो गवर्नमेंट्स को क्रिटिसाइज किया करते थे और जो बढ़ती हुई महंगाई है वो भी करप्शन से उसको जोड़ा करते थे। मजमूई तौर के ऊपर 2.5 साल गुजर चुके हैं मौजूदा हुकूमत के ऊपर, और अगर हम देखें ये आशारिया तो जब नून लीग की हुकूमत ने छोड़ा और पीटीआई ने लिया तो उस वक्त 117वां नंबर था पाकिस्तान का। पीटीआई की हुकूमत रही 2019 में जो रिपोर्ट आई उसमें पाकिस्तान का नंबर 120, और बाद 2020 की जो रिपोर्ट जो तरतीब दी गई 21 में जो रिपोर्ट आई है उसमें अब पाकिस्तान का नंबर 124 के ऊपर आ गया है। ये वो तमाम बातें हैं जिसके ऊपर आज हम बात करेंगे, लेकिन इसके साथ साथ एक और मामला भी है इन तमाम चीजों को लेकर, क्योंकि पाकिस्तान की सियासत के अंदर बहुत तेजी के साथ तब्दीलियां रूनुमा होती हैं। अपोजिशन का एक अलायंस पीडीएम, और वो पीडीएम की जितनी भी बातें खासतौर के ऊपर जो उनका इस्लामाबाद में ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस हुई, 15 नुकात रहे जिसके अंदर सर फहरिस्त एक चीज रही कि उस वक्त इस पीडीएम की ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस के अंदर यह मुतालबा किया गया था और यह नुक्ता रखा गया था कि जो सिलेक्टेड वजीर आजम है इमरान खान साहब वो फौरी तौर पर मुस्ताफी हैं, और इसके अलावा लॉन्ग मार्च और असेंबलियों से इस्तीफा और ये तमाम बातें थी। लेकिन अब शाहिद खाकान अब्बासी साहब पीडीएम के हवाले से क्या बात करते हैं वो आपको सुनवाएंगे, लेकिन इससे पहले वजीर आजम इमरान खान साहब पीडीएम से मुतालिक क्या कहते हैं, और वो ये बात कह चुके हैं। उन्होंने कहा है कि उन्होंने पहले भी कैबिनेट मीटिंग्स और बाकी जगहों के ऊपर ये कह चुके थे कि पीडीएम फेल होगी। वजीर आजम साहब इससे मुतालिक क्या कहते हैं आपको सुनवाते हैं। पीडीएम ने फेल होना था, मैंने अपनी पार्टी की मीटिंग्स में कहा, मैंने कैबिनेट में ये कहा, मैंने मीडिया पे ये कहा। क्यों फेल होना था इन्होंने? क्योंकि ये कोशिश कर रहे थे पब्लिक को निकालने के लिए। सारे मुल्क के बड़े बड़े डाकू इकट्ठे होके मुझे ब्लैकमेल कर रहे हैं कि जी आपकी गवर्नमेंट गिरा देगी अगर हमें आप एनआरओ नहीं देते, यानी हमने जो डाके मारे हैं हमें माफ नहीं करते। तो इसने तो फेल होना ही था, और ये आगे भी इनका ये अपनी पार्टी से इकट्ठा रखते हैं जी हुकूमत कल जा रही है, हुकूमत परसों जा रही है, हुकूमत 2 महीने में, ताकि इनकी पार्टी इकट्ठी रहे, क्योंकि नजरिया तो है ही नहीं। नाज़रीन, ऑपोजिशन या पीडीएम चली थी हुकूमत को टफ टाइम देने के लिए, हुकूमत को घर भेजने के लिए, लेकिन पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा हो, बिजली की कीमतों में इजाफा हो, करप्शन इंडेक्स के अंदर पाकिस्तान की जो है वो जो आशारिये हैं वो नेगेटिविटी की तरफ जाएं, या फिर अगर आप देखें या अगर दूसरे लफ्जों में कहें तो वो बढ़ जाए और करप्शन और ज्यादा बढ़ जाए। इन तमाम मामलात को लेने के बजाय अपोजिशन या पीडीएम ये अब कहती है कि हमारा तो जो बुनियादी मकसद है वो निजाम और सिस्टम की तब्दीली है, हुकूमत को घर भेजना नहीं। शाहिद खाकान अब्बासी साहब क्या कह रहे हैं आपको सुनवाते हैं। हमारा दावा या हमारा मकसद हुकूमत गिराना नहीं था, हमारा दावा हमारा मकसद निज़ाम की तब्दीली है। हुकूमत उस निज़ाम की खराबी का नमूना है, और हुकूमत के होते हुए पाकिस्तान तरक्की नहीं कर सकता। ये सारी बात है। ये पीडीएम का असूल था, ये उसका मंशूर है, ये वाहिद नुकाती बयानिया है, उस पर पीडीएम आज भी कायम है। शाहिद खाकान अब्बासी साबिक वजीर आजम पाकिस्तान, पीडीएम से मुतालिक और उसके बयानिया से मुतालिक आज जो उन्होंने बात की वो हमने आपको सुनवाई भी और दिखाई भी। इस पर आज बात करेंगे। इन्हीं मौजूआत को जोड़ते हुए आज हमारे साथ स्टूडियोज में मौजूद हैं मरकजी सेक्रेटरी इत्तलात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अहमद जवाद साहब। सर, बहुत शुक्रिया आपका प्रोग्राम में तशरीफ लाने के लिए। इसी के साथ साथ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा है रुकन कौमी असम्बली आगा रफीउल्लाह साहब, आपको खुश आमदीद कहते हैं सर प्रोग्राम के अंदर। बहुत शुक्रिया आपका कि आप प्रोग्राम में मेरे साथ मौजूद है, और अब से कुछ ही देर बाद मुझे ज्वाइन कर लेंगे पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा निहाल हाशमी साहब, वो भी हमारे साथ होंगे, उनसे भी इसी मुतालिक बातचीत करेंगे। अहमद जवाद साहब, आपसे मैं आगाज करता हूं। बड़े आपके ऊपर सवालात और बाकी बहुत सारी चीजें होंगी, आप भी इस बात का क्या दिफा करेंगे कि 124वें नंबर पे जो हमारा इंडेक्स है, करप्शन इंडेक्स, जो हमारी रैंकिंग है,
یہ ماضی کی حکومتوں کی وجہ سے؟ فرید، ایک تو یہ ہے کہ میں اس چیز پہ بلیو کرتا ہوں کہ سوالات ہونے چاہیے اور سوالات کا جواب ہونا چاہیے. اس کا دفاع کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، آپ اپنا جواب دیں. اور میں یہ بھی نہیں کہوں گا کہ یہ کوئی ڈیٹا کوئی پچھلی حکومتوں کا ہے. میں لیکن ریکارڈ کی درستگی اور ایک اچھی انڈرسٹینڈنگ کے لیے ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کی رپورٹ کے حوالے سے دو تین چیزیں تھوڑا سا کلیریفائی کروں گا. ایک تو یہ ہے کہ لاسٹ جو رپورٹ آئی تھی ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کی، جس کو آپ 2019 کی رپورٹ کہتے ہیں، اس میں تو ڈیفینیٹلی جو ریکارڈ تھا وہ 2018 کا تھا، جس میں آپ تحریک انصاف کی حکومت کو، ظاہر ہے اس کے 2-3 مہینے تھے پہلے، اس میں اس کو ذمہ دار نہیں ٹھہرا سکتے. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ 120 تک جو پاکستان کی رینکنگ تھی، اس کا پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے. تھوڑا سا پارٹ تو ہوگا، دو مہینے کچھ تو ہوگا، 5 سال میں 2 مہینے تو کچھ بھی نہیں ہوتے نا. چلیں نیگلیجیبل اماؤنٹ. میں یہ کہوں گا کہ ہمارا جو پی ٹی آئی کی حکومت کا پہلا سال ہے، اس کو آپ گن سکتے ہیں 2019 کا. ٹھیک ہے. اور اب جو رپورٹ ہے یہ 2020، یہ ڈیفینیٹلی 2019 کی ہے. آپ کہہ سکتے ہیں تنازلی بھی 3 پوائنٹس تھی. جی 3 پوائنٹس کی. میں 117 سے 120 پہ تھے. وہ تو ہو گیا نا کہ 120 تک تو پچھلی حکومتوں کی وجہ سے آپ پہنچے تھے. اب جو رپورٹ آئی ہے جو ہمیں 120 سے 124 پہ لے کے گئی ہے، جسے ہم 2020 کی رپورٹ کہہ رہے ہیں، اور وہ 2019 کا ڈیٹا ہے جو کہ ہماری حکومت ہے. لیکن اس حوالے سے میں یہ سمجھ رہا ہوں پھر کہ اگر آپ نے جو بات کی، اگر میں آپ کی اس بات پہ ایگری کرتا ہوں، تو اس حوالے سے آپ کی 1 سال کے اندر آپ کی حکومت میں 4 پوائنٹس تنزلی ہو گئی. میں اس پہ اب آ رہا ہوں. میں آپ کو دیکھیں، میں اس لیے میں کہہ رہا ہوں کہ میں کوئی آپ کو کوئی ایسا دفاع نہیں کروں گا کہ جو کہ فیکٹس پہ مبنی نہ ہو. میں نے اس لیے اس کو کلیریفائی کیا کیونکہ پروگرام کے شروع میں آپ نے کہا تھا کہ ہم 117 سے ہم نے ٹیک اوور کیا اور ہم 124 تک لے گئے. تو پہلے تو اس کو تھوڑا سا ہم کلیریفائی کر لیں کہ وہ تو دیکھیں نا، آپ جب آئیں تو تیٹ 17 تھا، ڈیفینیٹلی اس کے بعد ہے، اور اس کے بعد اسی طریقے سے اس کو انالائز کیا جائے. ڈیٹا 1 سال پہلے کا چونکہ ہوتا ہے، تو ہماری جو بیسیکلی جو ہم نے ٹیک اوور کیا وہ 120 سے آن ورڈز ہماری ذمہ داری ہے. اب 2019 کا اگر اس میں ہم 120 سے 124 تک گئے ہیں، پہلی بات تو یہ ہے کہ اس کی ذمہ داری ہمارے اوپر ہے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ ایک چیز جو انڈرسٹینڈ کرنے کی ضرورت ہے وہ یہ ہے کہ تحریک انصاف کی حکومت کا یہ پہلا سال ہے 2019، اور کرپشن ایک ڈیفینیٹلی جیسے ہم کہتے ہیں کہ گورننس یا سسٹم کو تبدیل کرنا یا اس میں ریفارمز لے کے آنا، کرپشن شاید اس سے بھی زیادہ مشکل ہے کہ اگر آپ کے معاشرے کے اندر رچ بس گئی ہو کرپشن، اس کو آپ اپنے پہلے سال ہی شاید اس میں کوئی بہت بڑی تبدیلی نہ لا سکے. ہاں یہ ضرور ہے، آپ کو اس بات کا ویسے اندازہ تو ہوگا نا کہ جتنی ہمارے پاس کرپشن رچ بس گئی ہے، وہ 90 دن یا 100 ڈیز پلان کے اندر اس کو اوور کم نہیں کیا جا سکے. بالکل ٹھیک ہے. ہمارا ایک ارادہ کہہ سکتے ہیں، ہماری ایک کمٹمنٹ ضرور کہہ سکتے ہیں، نعرہ کہہ سکتے ہیں. دیکھیں نعرہ میں آپ کہنا چاہیں کوئی حرج نہیں ہے اس میں، لیکن میں اس کو یہ سمجھتا ہوں یہ ایک کمٹمنٹ ہے. اگر میں بھی حکومت سے باہر بیٹھا ہوں اور میں سمجھتا ہوں کہ میں نے حکومت میں آنا ہے، تو میرا بھی عزم یہ ہوگا کہ ہم نے آتے ساتھ ہی پہلے اس کو کرپشن کو جو ہے نا کنٹرول کرنا. میں اگر رفیع اللہ صاحب، احمد جواد صاحب نے ایک بات لے اوپن ہارٹیڈلی، یہ ایک بڑی اچھی بات ہے کہ احمد جواد صاحب جو چیز ہے فیکٹ ہے اس کو ایکسپٹ کرتے ہیں. اس چیز کے اوپر انہوں نے کہا کہ ہم نے جو ہمارا پہلا سال تھا اس کے اندر تو 3-4 ماہ کو اتنا زیادہ سگنیفیکنٹ نہیں کہ 117 سے 120 پہ آنا، لیکن ہاں 120 سے 124 پہ آنا یس پی ٹی آئی اس کی ہے، اور بہت سارے اس میں ایلیمنٹس بھی ہو سکتے ہیں. تو آپ سمجھتے ہیں کہ یہ کوئی معمولی چیز نہیں ہے، کیونکہ جب ماضی کی حکومتیں رہی تھی تو اس وقت عمران خان صاحب جو ہے وہ حکومتوں کو کرپٹ اور پھر کرپشن اور مہنگائی کا تانا بانا ساتھ جوڑتے تھے. تو موجودہ آپ کی پی ڈی ایم یا اپوزیشن یا پاکستان پیپلز پارٹی اس معاملے کے اوپر کوئی زیادہ شور مچاتی ہے، میں نظر تو نہیں آتی ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ آپ کا اور آپ کے چینل کا. دیکھیں، ایک تو ٹرانسپیرنسی ہے اور دوسرا سب سے اہم اور بہترین جو پیرامیٹر ہے وہ ہے عوام. آپ یہ دیکھیں کہ آج عوام کیا کہہ رہی ہے اور عوام کو کیا پرابلمز ہیں. ایک عام آدمی، غریب آدمی، جب آج 1 سال ہو گیا اسکولز بند ہیں اور مختلف سفید پوش لوگ جو
اسکولوں کی فیسیں دے رہے ہیں یا نہیں دے رہے ہیں، پردہ ایک کووڈ کی وجہ سے ہے. جس دن یہ اسکولز کھل جائیں گے اور لوگوں کے بچے اسکول جانے کے ہوں گے اور ماں باپ کو وہ کہہ رہے ہوں گے کہ اتنی فیسیں اور یہ جمع کروائیں، میں یہ سوچ کے مجھے خوف آتا ہے. اور یہاں پر جواد بھائی کو میں نہیں الزام ٹھہراتا کہ یہاں پر سندھ میں ان کے فردوس شمیم نقوی نے ایک دن سچ بولا اور اس کا ان کو یہ سزا ملی کہ ان کو قائد حزب اختلاف سے ہٹا کر اور ان کی پارٹی میں انہوں نے جن کو پارٹی جوائن کروائی، بلکہ جوائن کیا کروائی، وہ تو چاہتے بھی نہیں تھے کہ یہ پارٹی میں، اور زبردستی ان سے اور ان کے تمام ایم پی ایز، تمام الائنس جو ہیں وہ ناراض ہیں سندھ میں حزب اختلاف کے لیڈر کے لیے. لیکن صرف اور صرف خان صاحب کے آگے سچ بولنے پر ان کو لیڈر آف اپوزیشن سے ہٹا کر فردوس شمیم نقوی وہ شخصیتیں جو کہ جواد صاحب آپ کے ساتھ بیٹھے ہیں اور بہت سے پی ٹی آئی کے نجیب ہارون جیسے لوگ، بہت سے ایسے لوگ میں نام گنوا سکتا ہوں، لیکن آغا جنہوں صاحب، نے ایک سوچ اور ایک فکر کے تحت. آغا صاحب، خان صاحب تو حق اور سچ کی بات ہمیشہ انہوں نے کی، کنٹینرز پہ کھڑے ہو کے اسی چیزوں کی بات کی. تو یہ کیسے ممکن ہے کہ آج خان صاحب سچ بولنے والے کو صرف سچ بولنے کی بنیاد پر ہٹا دیں؟ یعنی سر میں آپ سے حلفیہ یہ بات کرتا ہوں، اور جواد بھائی بھی سینے پہ ہاتھ رکھ کر سب کو ایک دن جان اللہ کو دینی ہے. جس طرح ان کے وہ افریدی صاحب نے کہا تھا کہ جان اللہ کو دینی ہے، میں سچ بولوں گا، اسی طریقے سے جواد بھائی بھی اگر بالکل اللہ کو حضور سچ بولیں کہ فردوس شمیم نقوی سے صرف اس بنیاد پر، کیونکہ اس نے سچ کہا کہ کراچی والوں کے ساتھ ظلم کر رہے ہیں، آپ کا منسٹر بھی جھوٹ بولتا ہے، وزیر اعظم کچھ شرم کرو، کوئی حیا کرو، کہ یہاں پر سندھ میں کراچی میں جو آج بھی میرے حلقے میں صبح جب میں بیٹھا تھا تو لوگوں کی یہی کمپلین تھی کہ جی گیس نہیں ہے، بجلی نہیں ہے، مہنگائی آسمان توڑ کر تو مہنگائی آپ ہے. یہ سمجھتے ہیں کہ یہ تمام چیزیں بڑھتی ہوئی جو کرپشن کی رینکنگ آئی ہے، آپ اس کو بھی کرپشن سے جوڑتے ہیں کہ آج گیس نہیں ہے، مہنگائی ہے، تو یہ کرپشن کی وجہ سے؟ میں پی ٹی آئی کے ایک ایم این اے ہیں اٹک سے، میجر صاحب، میجر عامر پتہ نہیں کیا کچھ ایسا نام ہے، میں اس پہ معذرت چاہوں گا ان سے کیونکہ وہ سینئر پولیٹیشین ہے، میں ایک ورکر ہوں، مجھے ابھی اس ٹائم ان کا نام یاد نہیں آ رہا. انہوں نے ٹاک شو میں بیٹھ کر خود کہا کہ میں نے پرائم منسٹر سے کہا کہ کرپشن اس لیول پر ہے کہ آپ اگر سمجھتے ہیں کہ ڈی سی، اسسٹنٹ کمشنر، مختار کار، تپے دار، یہ پٹواری، یہ اس لیول پر پنجاب میں کرپشن ہے اور بڑے کھل کے کرپشن ہو رہی ہے، کوئی روک تھام نہیں ہے. تو یہ باتیں تو وہ ہیں کہ جہاں پر تبدیلی کے پی کے میں 7-8 سال ہو گئے ہیں، پنجاب میں ماشاءاللہ سے وسیم اکرم پلس جس کو آج بھی پرائم منسٹر نے بڑا اعزاز دیا کہ میں آپ کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں. تو بات یہ ہے کہ ان کے پاس تیاری نہیں ہے، بغیر تیاری کے آئے تھے، اب ان کے بھی ہاتھ پاؤں پھولے ہوئے ہیں. لیکن میری ہمدردی جواد صاحب اور ان کے دوستوں کے ساتھ آج بھی ہے. چلیں میں نہال ہاشمی صاحب کی طرف آتا ہوں ذرا سا. آغا صاحب میں آپ سے ذرا اس کے اوپر مزید کمنٹ لیتا ہوں. نہال ہاشمی صاحب، کیا پی ڈی ایم کے اندر اور جو آل پارٹیز کانفرنس جب ہوئی، پی ڈی ایم کا بیانیہ، پی ڈی ایم کا نیریٹو، یہ تمام چیزیں، آج تو آپ کے پاس ایک بہت بڑی، آپ سے مراد پی ڈی ایم کے پاس ایک بڑی چیز آپ کے پاس موجود ہے کہ پیٹرولیم پرائسز ہر 15 دن بعد بڑھ رہی ہیں، بجلی کی قیمتوں میں اضافہ ہو رہا ہے، شوگر کا کرائسس ہے، آٹے کا کرائسس ہے، مہنگائی ہے، اور اب تو اور ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کی رپورٹ آپ کے سامنے. لیکن شاہد خاقان عباسی صاحب کہتے ہیں کہ ہمارا مقصد قطعاً حکومت کو گھر بھیجنا نہیں ہے، اور یہی پی ڈی ایم کا نیریٹو شروع دن سے رہا ہے. تو کیا خان صاحب کو گھر بھیجنے کا نیریٹو نہیں تھا؟ پی ڈی ایم کا گھر نہیں بھیجنا چاہتے انہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. ابھی میں دونوں معزز دوستوں کا، بھائیوں کا سن رہا تھا. آغا رفیع اللہ نے کہا کہ ان کی کوئی تیاری نہیں تھی، اور ایک انہوں نے کہا کہ عوام بیرومیٹر ہے. ایک انہوں نے تو کہہ دیا. اب میں ایک اور چیز کہنا چاہتا ہوں کرپشن کے حوالے سے. عوام کے ساتھ ساتھ اس حکومت نے خود 4-5 ایسے اسکینڈل آئے، اس وقت تک اسکینڈل تھے جب تک تحقیقات نہیں کرائی. چینی کا تحقیقات کرایا، پتہ چلا کہ جی کرپشن ہوئی ہے. آٹے کا تحقیقات کرایا، پتہ چلا کرپشن ہوئی ہے.
दवाई की तहकीकात कराई, पता चला करप्शन हुई है, पेट्रोलियम की तहकीकात कराई, पता चला करप्शन हुई है। तो ये पूरी तैयारी के साथ आए थे करप्शन, और ये इस्टेब्लिश इनकी अपनी गवर्नमेंट ने किया, इनके गवर्नमेंट के दौर में ये करप्शन इस्टेब्लिश हुआ है। ये ना ट्रांसपेरेंसी ने कहा ना किसी और ने कहा, ये तो इनके अपनी गवर्नमेंट में ये इन्होंने खुद कराया और ये इस्टेब्लिश हो गया कि इनकी कैबिनेट में जो लोग बैठे नहीं हुए निहाल हैं, साहब, ये आप वैसे ये वैसे आप कैसे इल्जाम लगा सकते हैं कि हुकूमत ये है वो तैयारी के साथ है कि वो करप्शन करेगी, ये कैसे मुमकिन है? फिर तो और इन्होंने कभी फिर तो आपके ऊपर आपकी हुकूमत पे भी लगने वाले इल्जाम फिर यही होंगे कि आपकी हुकूमत आई, अगर करप्शन हुई तो वो आपकी हुकूमत ने भी तैयारी के साथ कराई होगी। रईस साहब, हमारी हुकूमत ने जो तैयारी की है वो तैयारी थी मोटरवे बनाने की, वो तैयारी थी ऑरेंज ट्रेन की, वो तैयारी थी बिजली घर की, वो तैयारी थी मेट्रो बसेस की, वो तैयारी थी बच्चों के लिए लैपटॉप ना के मार्क ना, वो तैयारी थी पंजाब लीवर ट्रांसप्लांट, वो तैयारी थी नई यूनिवर्सिटीज, नई कॉलेजेस, नई सड़कें। हमारी तो तैयारी ये नहीं थी। तो 2013 से 2018 तक क्या पाकिस्तान करप्शन फ्री था निहाल साहब? ₹1 की करप्शन नहीं होती थी पाकिस्तान? करप्शन फ्री दुनिया में कोई मुल्क नहीं है, करप्शन फ्री तो दुनिया में कोई मुल्क नहीं है, करप्शन हर जगह है, मगर इनके दौर में करप्शन अपने उरूज पे था। देखिए, ये कभी कंटेनर पर सच नहीं बोलते थे, ये कहते थे चाइनीज प्रेसिडेंट नहीं आएगा वो आया, ये कहते थे मुल्क अच्छा में निहाल भाई मेरा जो सवाल है ना, इतने सारे पॉइंट्स हैं, इतने सारे नुकात है, आपने गिनवा दिया, आगा साहब ने भी बात की, आपने भी बात की, आप ये बहुत सारे पॉइंट्स हैं हुकूमत को घर भेजने के लिए। मैं पूछना चाहता हूं कि पीडीएम का अब बयानिया शुरू दिन से क्या इमरान खान साहब को घर भेजना नहीं था क्या? इस हुकूमत से निजात हासिल करना नहीं था क्या? इन पीडीएम का बयानिया ये भी है, पीडीएम के बयानिया ये भी है कि इलेक्शन चोरी हो गया, पीडीएम के बयानिया ये भी है कि गैर जमहूरी तरीके से इसको लाया गया, पीडीएम का बयानी ये भी है कि ये नाहल है, पीडीएम का बयानिया ये सारी चीजें, पीडीएम का ये भी बयानिया कि इस निजाम में निजाम को तरीके से चलने दे, आइन और कानून के नहीं, मैं पूछ रहा हूं इस हुकूमत को घर भेजने का इरादा है या नहीं है? जी बिल्कुल है, ये तो हुकूमत है ही नहीं, ये हुकूमत कहां पे आप बताएं? हुकूमत तो लोगों की जिंदगी में बेहतरी लाती है, हुकूमत तो मुल्क में अमन अमान बेहतर करती है, हुकूमत तो सरमायाकारी को बेहतर करती है, हुकूमत तो लोगों को उम्मीद और उमंग देती है, हुकूमत तो लोगों पे डंडे नहीं बरसाती, ये डंडे भी बरसाती स्टूडेंट पे भी बरसाते हैं, मजदूरों पे भी बरसाते हैं, ये काश्तकारों पे भी बरसाते हैं, ये ताजिरों पे भी बरसाते हैं, ये किसको छोड़ते हैं? ये सियासी वर्करों पे भी जबर करते हैं। तो देखिए, बात सारी ये है कि शाहिद खाकान साहब ने ठीक कहा है कि हम निजाम को बदलना चाहते हैं, और निजाम बदले हर रोज एक कठपुतली आ जाएगी, इमरान खान एक कठपुतली की तरह खेल रहे हैं। ये निजाम कौन है वैसे निहाल साहब? ये निजाम है कौन? निजाम बदला वैसे कैसे जाएगा? निजाम वैसे है कौन? कहां से निजाम बदला जाएगा? निजाम यह है कि पार्लियामेंट में आगा रफीउल्लाह बैठे हुए हैं, पार्लियामेंट पाकिस्तान की पॉलिसी साज हो, पार्लियामेंट पाकिस्तान की खारजा पॉलिसी को तय करे, पार्लियामेंट पाकिस्तान की दाखिला पॉलिसी को तय करे, पार्लियामेंट के अंदर तमाम इंक्वायरीज हो, पार्लियामेंट सब पार्लियामेंट को जवाब दे, पार्लियामेंट सबसे सुपीरियर है, कोई और पार्लियामेंट की पावर को टेक ऑफ करने की कोशिश और टेक ओवर करने की राइट निहाल साहब, मैंने एक ब्रेक लेनी है, मैं ब्रेक लेता हूं जरा सा। मैं आपकी इसी पार्लियामान की बात के ऊपर मैं आऊंगा, अहमद जवाद साहब, आगा रफीउल्लाह साहब, आपसे इसके ऊपर पॉइंट लूंगा एक कमर्शियल ब्रेक के बाद। एक बार फिर आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहेंगे। अहमद जवाद साहब, आपने बात सुनी आगा साहब की भी और निहाल हाशमी साहब की भी, लेकिन एक बड़ा अहम मसला और महंगाई के हवाले से कि 7.48% जो वफाकी इदारा शुमारियात है, क्या बेहतर नहीं है कि हम इन तमाम चीज़ों को जो अपोजिशन चीज़ें इसके ऊपर करके वज़ीर आज़म साहब फोकस टोटल कर लें कि महंगाई को कंट्रोल कर लें? बिल्कुल फरीद, जो डिस्कशन हुई उसमें मैं अपनी राय देना चाहूँगा। देखें, एक बात कही गई कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दौरे हुकूमत में करप्शन अरूज पर चली गई। देखें, रिकॉर्ड की दुरुस्तगी के लिए PMLN की गवर्नमेंट के दौरान ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल की रिपोर्ट के मुताबिक एक साल में 127वें नंबर पर पाकिस्तान गया था। यानी कहने का मकसद ये है कि हमने अभी भी वो अरूज टच नहीं किया जो कि PMLN टच कर चुकी हुई है अपने दौरे हुकूमत में। 127वां नंबर था ये, आई थिंक 15 की रिपोर्ट थी शायद, गालबन 15 या 16 की। इसके बाद नहीं, आप ये बात कर रहे हैं PMLN की? जी, मैं उनकी बात कर रहा हूँ, ये रिकॉर्ड पे है, ये कोई मैं अपने से नहीं कोई आपको बता रहा। अच्छा, दूसरी चीज ये है कि देखें, एहतसाब और करप्शन इन दोनों का आपस में एक ताल्लुक है। जहां तक अकाउंटेबिलिटी का ताल्लुक है, इसके हवाले से आपको पता है कि नैब ने अपने जो स्टेटिस्टिक्स प्रोवाइड किए हैं उसमें लेकिन अहमद साहब, तमाम चीजों को फिर उसी तरह से अगर तकाबली हम जायजा ले रहे हैं तो फिर ग्रोथ का भी तो फिर उसी तरह से मुकाबला हम करेंगे।
सब चीजों का करना फिर चाहिए। हम स्टॉक मार्केट का भी मुकाबला हमें करना चाहिए कि उस वक्त स्टॉक का मार्केट कहाँ थी और आज स्टॉक मार्केट जी बिल्कुल, आपने स्टॉक बिजली की कीमत उस वक्त कहाँ थी, आज बिजली की कीमत कहाँ है, मैं इन उस दोनों वक्त महंगाई कहाँ थी, आज महंगाई कहाँ बिल्कुल ठीक है, मैं ये पॉइंट भी आपको मैं है, बताऊंगा। कर्जा उस वक्त कहाँ था, आज कहाँ है। बिल्कुल मैं ये भी बताऊंगा आपको। ठीक है ना, तो फिर तकाबली अगर जायजा हो तो फिर पीएमएलएन के साथ, तो फिर पीएमएलएन और आपके साथ तमाम चीजों का मुवाजना होना जी बिल्कुल ठीक है। देखिए अब मैं आपको एक तो एहतसाब के हवाले से कि नैब ने पिछले 10 साल में पीटीआई के आने से पहले तकरीबन 110 अरब रिकवरी है उनकी, ये रिकॉर्ड के ऊपर है। अब पिछले 2.5 साल में जो रिकवरी है नैब की वो तकरीबन 365 अरब है। पब्लिक अकाउंट्स कमेटी ने भी तकरीबन कोई 150-200 अरब जो है वो रिकवर किया है। पंजाब का एंटी करप्शन डिपार्टमेंट जो है वो कोई 200 अरब रिकवर कर चुका है। ये सारी चीजें रिकॉर्ड के ऊपर है। अवाम के बैरोमीटर का जिक्र हुआ, देखें अवाम का बैरोमीटर का एक बड़ा जबरदस्त अपॉर्चुनिटी थी पीडीएम की तहरीक। यानी अगर अवाम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की गवर्नमेंट से मायूस होती या वो समझती कि ये परफॉर्म नहीं कर सके, तो मेरा नहीं ख्याल कि पीडीएम से बेहतर अपॉर्चुनिटी अवाम के लिए थी कि वो उसको ज्वाइन कर लेते। लोग नहीं निकले। देखें आप उसका खुद ही आपने प्रोग्राम के शुरू में भी कहा, देखिए अब पीडीएम उस नहज पे पहुंच चुकी है कि जहां से अवामी ताकत के जरिए जो प्लान था, आपको याद होगा वो सब तकरीरें, वो तमाम उनकी पीडीएम की मीटिंग्स, वहां पे अवामी ताकत से इस हुकूमत को रिमूव करने का जो एक प्लान था। हाँ। आपने देखा अब अवामी ताकत जो है वो 3 महीने के बाद अब ये सिर्फ आगे इस चीज के ऊपर कि हम सेनेट का इलेक्शन भी लड़ेंगे, जिमनी इलेक्शन भी लड़ेंगे, सेनेट के बाद हम सोचेंगे कि क्या करना अच्छी है। बात नहीं है कि अगर बहुत अच्छी बात है। बिलावल साहब कहते हैं कि हम विद इन द पार्लियामेंट चेंज लाएंगे, बहुत अच्छी बात है। अदम एतमाद लाएंगे, कोई गैर आईनी कदम नहीं उठाएंगे, ये तो बड़ी अच्छी बात है। बहुत अच्छी बात है, लेकिन इसको मैं रिलेट किस चीज से कर रहा हूं, मैं अवाम के बैरोमीटर से कर रहा हूं। यानी अवामी ताकत से जो स्ट्रेटेजी बनाई गई थी कि अवामी ताकत से इस हुकूमत को रिमूव करना है, अवाम तो नहीं फिर उसके लिए आए, तब भी आपकी तहरीक में वो जान नहीं रही कि अब आप पार्लियामेंट में वापस जा रहे हैं। आप पार्लियामेंट से बाहर आए थे, सड़क पे स्ट्रीट में आए थे कि अवाम हमारे साथ है, इस हुकूमत को गिराएं। राइट। आपने 3 महीने कोशिश करके देख ली, कुछ नहीं हुआ, अब वापस पार्लियामेंट में आ रही है, मोस्ट वेलकम। राइट। आपने स्टॉक एक्सचेंज, ठीक है, आपने जिक्र किया इस वक्त 46,000 का इंडेक्स, ये पिछले 3 साल का हाईएस्ट इंडेक्स। अब मैं एनर्जी पीएमएलएन में कब कितना था? मैं आपको 3 साल में पीएमएलएन की गवर्नमेंट शामिल है ना, मैं पिछले 3 साल 50 अबव था, लेकिन मैं उसकी बात कर रहा हूं पिछले 3 साल की कि जो हमें हैंड ओवर हुआ, ठीक है ना। 46,000 इंडेक्स इस वक्त हाईएस्ट है पिछले 3 साल। चले मैं जरा आगा साहब से पॉइंट ऑफ व्यू ले लूं जरा। आगा रफीउल्लाह साहब, अहमद जवाद साहब के पॉइंट के मुताबिक आपने बात सुनी, मतलब यह कि आवाम जो है वो इस हुकूमत से खुश है और पीडीएम अवामी ताकत के जरिए अगर हुकूमत को घर भेजना चाह रही थी तो आवाम चूंकि खुश है इसलिए अवामी ताकत के बाद अब दोबारा से पार्लियामान का रुख कर लिए, जो कि अच्छी बात है, आईनी तरीक़ेकार से ही होगा जो कुछ होगा। तो आप बिलीव करते हैं कि आवाम ने आपका साथ नहीं दिया? देखें, आवाम ने हमारा साथ, ये अगर आवाम ने हमारा साथ नहीं दिया तो फिर ये घबराए हुए क्यों हैं? वजीर आजम तो घबराए हुए हैं, वजीर आजम तो डिस्टर्ब हैं, वो तो कंफ्यूज है। एक बात, दूसरी बात देखें, मैं लेकिन वो तो कहते हैं कि पीडीएम डिफ्यूज है वो तो कहते हैं पीडीएम डिफ्यूज है। नहीं सर, ये देखें, ये मैं आपको एक मिसाल दूं कि हमारे यहाँ एक बड़ी ये देहातों में बड़ी जब आपस में इनकी जिनकी दुश्मनियां चल रही होती है तो वो एक दूसरे को आपस में जब इनके मामला चल रहे होते हैं तो किसी के यहाँ नारीना औलाद हो जाती तो वो बोलते हैं खैर है, अभी उसने जो है उसको ये बीमारी होनी है, उसको ये होनी है, पता नहीं बड़ा होगा नहीं होगा, इस तरह किस्म की बातें। तो ये कभी कहते हैं कि जी बिलावल साहब नहीं आए, कभी कहते हैं मरियम साहिबा नहीं आई, कभी कहते हैं मौलाना साहब यहाँ पर नहीं आए, कभी कहते हैं इस जलसे में वो नहीं गए। लेकिन ये बात तय है कि पीडीएम का बयानिया भी है कि पीडीएम आज भी एक ही प्लेटफॉर्म पे है और एक ही सोच और एक ही फिक्र पे है कि इस मुल्क को इस दलदल से किस तरह निकालना है। देखें, मैं आपको 2-4 चीजें छोटी छोटी सी बता रहा हूँ, इनका आप अंदाजा लगाएं। उसका एक हमारे यहाँ और आप सबके यहाँ बड़े बूढ़े बड़ी खुल के ये मिसाल देते हैं, बोले कि घर में जब कोई बंदा नशेई आ जाए तो या फिर घर में चीजें चोरी होना शुरू हो जाती हैं या बिकना शुरू हो जाती हैं। तो इस तरह की मिसालें ज़बान आम है। आगा साहब, मैं आपसे एक बात पूछना चाहता हूं, आप विद इन द पार्लियामान के अंदर हैं,
میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ چلے اگر ودن دا پارلیمان تبدیلی لاتے ہیں تو آپ بھی نظام کی تبدیلی چاہتے ہیں یا ودن دا ہاؤس آپ عدم اعتماد کی تحریک لا کر اس حکومت کو گھر بھیجنا چاہتے ہیں؟ کیا نمبرز پورے ہیں ہمارے پاس؟ بالکل ہمارے پاس نمبر بھی پورے. میں تھوڑی سی وہ آپ کو بتا رہا تھا کہ وہ نشئی والی بات تو وہ ایک زبان عام تھی یہ مثال, اور وہ میں نے ایک مثال دے دی اور خواہ مخواہ میں دوسرے دن جو ہے وہ ہمارے حافظ طارق صاحب نیوز ون کے چینل ان کو انہوں نے جو ہے نوٹس تھما دیا پیمرا نے. اچھا نوٹس تھمانے کا اس سے پوچھا گیا کہ بھائی نوٹس تھمایا کیوں؟ سر دوسرا نوٹس مجھے لگتا ہے آپ یہاں پہ سرو کروانا چاہتے ہیں. سنے تو صحیح نوٹس ہم نے پوچھا کہ بھائی نوٹس کیوں دیا تو پیمرا جواب میں کیا کہتی ہے کہ ہم اتنے پاگل ہیں ہمیں نہیں پتہ نشئی کون ہے. تو آپ اندازہ لگائیں کہ جب آپ کے ادارے اس لیول پہ خود سب اس طرح ہو جائیں تو آپ پھر کیا ان سے کیا توقع رکھیں گے کہ یہ کیا کام کریں گے؟ میں تو آپ سے نمبر گیم کی بات کر رہا ہوں سر. دیکھیں یہ تو ایک چیز ہے لیکن مجھے صرف اتنا بتا دیں تحریک عدم اعتماد لائیں گے کیسے آغا صاحب؟ دیکھیں تحریک عدم اعتماد ہم نے یہ ہماری پارٹی کی تجویز تھی, ہم نے پی ڈی ایم میں یہ تجویز دی ہے. ہم پی ڈی ایم کو کنونس کریں گے, جب پی ڈی ایم کنونس ہوگی تو وہ ہم وہاں پر ان کو جب کنونس کریں گے وہ فیگر بھی بتائیں گے اور ساری باتیں بتائیں گے. لیکن فیگر اعداد و شمار کا میں آپ کو جواد بھائی سے ریکویسٹ کروں گا کہ ابھی انہوں نے کہا کہ 300 ریکوری نیب نے کی, 200 انہوں نے کی, پبلک اکاؤنٹس کمیٹی نے, پنجاب اینٹی کرپشن نے, 750 ارب روپے. مجھے صرف یہ بتا دیں کہ کہاں ہے, ان کو کہیں کہ ان کے اعداد و شمار پہ نہ جائیں. میں نے قومی اسمبلی میں یہ کوسچن ڈالا ہے کہ اتنے پیسوں کی ریکوری ہوئی ہے تو وہ پیسے ہیں کہاں پر؟ میں جواب لے لیتا ہوں. نیال صاحب مجھے ایک امیجیٹ بریک کا کہا جا رہا ہے, اگر آپ کی اجازت ہو میں بریک کے بعد آ کے آپ سے اس کا جواب لے لیتا ہوں, ایک بریک کے بعد. پروگرام میں آپ کو ایک بار پھر خوش آمدید کہیں گے. نیال صاحب جو بات اس وقت ہو رہی تھی میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ ودن دا پارلیمنٹ کیسے بھیجیں گے گورنمنٹ کو, کیا طریقہ کار اختیار کریں گے کوئکلی؟ دیکھیے ابھی یہ کہہ رہے تھے کہ پارلیمنٹ سے باہر آ گئے اور آپ نے بھی اپنے کچھ بات میں کہا کہ عوام نے ریفیوز کیا. شاید یہ ان کی آنکھیں اور ان کی بینائی میں تھوڑی سی فرق ہوگی گورنمنٹ کی. لوگوں نے بڑی تعداد میں بیشتر جلسے جلوسوں میں رہا ہوں, لوگ بڑی بھاری تعداد میں آتے ہیں اور لوگ ہی ان کو بتا رہے ہیں اور اسی وجہ سے بڑے پریشان ہو کے ایک نیگیٹو پروپیگنڈا شروع کیا ہے کہ لوگوں نے ان کو نہیں لیکن وہ تو پی ڈی ایم کب آ گیا نا کہ ودن دا پارلیمنٹ تبدیلی لائیں گے, تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ عوامی طاقت کے بجائے پارلیمانی طاقت پہ آپ نے یقین رکھا ہے کہ پارلیمان کے ذریعے ہی تبدیلی آئے گی, عوام کے ذریعے نہیں آ سکے گی. دیکھیں ہم ہمیشہ دو طاقتوں, اللہ تین طاقتیں, اللہ, پارلیمانی اور عوام کی طاقت. تو دیکھیے ان کے جو یہ تو بھانمتی کا کنبہ, یہ تین ہی ہے ویسے نیال بھائی, یہ تین ہی ہے ویسے. یہ بھانمتی کا کنبہ ہے, یہ ان کے پاس اپنی میجورٹی ہے نہیں. اگر ایم کیو ایم دیکھیں ان کے ایک ہیں مینگل صاحب, انہوں نے ان کو چھوڑ دیا ہے, اور بھی کئی لوگ ہیں جو ان کو چھوڑ چکے ہیں, جو اندر کھانے ہم سے آ کے مل رہے ہیں. ان کے اپنے لوگ آ کے ہم سے بات کرتے ہیں, ان کے اپنے لوگ بڑے پریشان ہیں. ان کو پتا ہے کہ اس ملک کی اکانومی کو آئی ایم ایف والے چلا رہے ہیں. جی ڈی پی جو وساکھ ڈار کے وقت میں 5.8 تھا, آج جی ڈی پی کہاں پہ پہنچ گیا. ان کے اپنے لوگ جانتے ہیں کہ غیر منتخب. اچھا کتنے ہوپ فل ہیں نیال بھائی, مجھے بتا دیں, دین میں لاسٹ کنکلوڈنگ کمنٹس آغا صاحب سے اور احمد صاحب سے لے لوں گا. کتنے ہوپ فل ہیں آپ سینٹ الیکشن کے بعد تحریک عدم اعتماد کامیابی سے لے آئیں گے؟ جی دیکھیے یہ پی ڈی ایم فیصلہ کرے گی, اور اگر پی ڈی ایم کو فیصلہ کرے گی تو سمجھ لیا, یہ میں آپ کو ان کا ایک کام ہے کہ نواز شریف کے کام کو تو یہ خراب نہیں کر سکے, اب اس کے نام کو بدنام کرنا چاہتے ہیں. پی ڈی ایم میں جو پارٹیاں ان کے کام کو خراب نہیں کر سکے, ان کے نام کو خراب کرنا چاہتے ہیں. تو یہ اتنا بھی اس طرح کی نیگیٹو باتیں کریں گے. اور خان صاحب ساری زندگی جھوٹ بولتے ہیں. آج انہوں نے کہا کہ ختم ہو چکی ہے پی ڈی ایم, اصل میں ختم ہو چکا ہے ان کا وہ سارا منصوبہ, وہ جو تبدیلی لے کے آ رہے تھے, یہ تبدیلی تو عوام نے دیکھ لی. آغا رفیع اللہ صاحب, یہ 10 سیکنڈ میں مجھے اپنا آنسر دیجئے گا رفیع اللہ صاحب, کہ آپ مجھے بتائیں آفٹر سینٹ الیکشنز آپ کامیابی کے ساتھ تحریک عدم اعتماد لے آئیں گے؟ 100% کامیابی کے ساتھ ہم اعتماد لے کے آئیں گے. دیکھیں پارلیمنٹ میں ہم پہنچے ہیں عوام کی طاقت کے ساتھ, ٹھیک ہے, تو اس لیے ہم تمام آپشن یوز کریں گے, اور ہم نے ان کا یہ تہیہ کیا ہوا ہے کہ یہ جائیں گے, اور ان کے جانے میں کوئی شک نہیں. اور ان کے اپنے الائنس اور ان کے اپنے پارٹی کے ممبران ان سے سخت ناراض ہیں, اور کیونکہ انہوں نے کوئی ڈیلیوری نہیں کی, اور نہ عوام کے لیے کوئی ڈیلیوری کی ہے, نہ ملک کے لیے کوئی, نہ آگے ان کے پاس کوئی روڈ میپ ہے, نہ کوئی پلان ہے. رائٹ. احمد جواد صاحب
نمبرز بھی پورے ہیں اور آپ کے الائز بھی آپ سے نالا ہیں. سینٹ الیکشن کے بعد کامیابی سے لے جائیں گے. آپ کا ٹیک آن دس سر, ویری انٹینس سیکنڈ سر. جی فرید روڈ میپ لے لیں جواد بھائی دیکھیں, سے. روڈ میپ. تحریک عدم اعتماد تو بہت دور کی بات ہے. ابھی سینٹ کے الیکشن کی ابھی صرف اناؤنسمنٹ بھی اس کی نہیں ہوئی, تو آپ دیکھیں کہ پی ایم ایل این کے ایم پی ایز روزانہ بزدار صاحب کے پاس حاضریاں دینا شروع ہو گئے ہیں. تو کہیں یہ نہ ہو کہ تحریک اعتماد تو بہت دور رہ جائے. جو ہیں ایم پی ایز ان کے پاس یا ایم این ایز جو ان کے پاس ہیں, وہی نے ان کی پارٹی کو چھوڑ کے جو ہے وہ حکومت کو جوائن کرنا شروع کر دیا. پیسہ لگا رہے ہیں, میرا خیال پیسہ لگا رہے ہیں. دیکھیں پیسے کی بات نہیں ہے, لیکن انہوں نے تو یہی کہا نا کہ ہم کامیابی سے لے کے آئیں گے, لیکن اب کچھ اور ہو رہا ہے. اچھا چلے, بہت شکریہ احمد جواد صاحب, بہت شکریہ آپ کا. آغا رفیع صاحب سر بہت شکریہ. نہال ہاشمی صاحب تھینک یو سو مچ. پروگرام کا وقت ختم ہوا. فرید ریز کو اجازت دیجیے.